फैसले के बारे में सर बता दें। देखिए हम मुंतजर हैं, इंशाल्लाह जल्दी चीफ जस्टिस साहब को अपना हुक्म देंगे तो हम देखते हैं क्या हुक्म आता है। सर जमहूरी आइन बनाने वाले 1973 में भुट्टो साहब ने ये आइन बनाया, उसी का वजीर यहाँ जो गवर्नर है डिले क्यों कर रहे हैं? अफसोसनाक है, ये सारी सूरत हाल अफसोसनाक है जी। इस मुल्क में इस वक्त जमहूरियत पर, इंसानी हुकूक पर एक हमला है जी और ये जो कुछ खिलवाड़ हो रहा है इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा के साथ, खैबर पख्तूनख्वा असेंबली के साथ, जी। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के साथ, ये अफसोसनाक है। सर आप सीनियर कानूनदान हैं, सर आपका नोट चाहिए जो कल करेन पार्टी के साथ जो हुआ वहाँ, सर इस पे आप बतौर किस पार्टी के साथ? वो सर करेन पार्टी टीएलपी के साथ सर जो जी जी। मुरीद के में हुआ सर, इस पे देखिए ये बर्बरियत है, ये रियासत का फर्ज है कि वो जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ करे। शहरी एहतजाज कर सकते हैं जी जी और रियासत को यह साबित करना होता है कि जी। जोर आजमाने से पहले उसने हर मुमकिन कोशिश की कि जान और माल का नुकसान ना हो। बहुत से और अमल होते हैं जिनके ज़रिए मामले को रफा दफा किया जा सकता है। यह जो कानूनी आइनी हक है एहतजाज करने का, उसको ख़त्म नहीं किया जा सकता। तो जो हुआ हम उसकी मजम्मत करते हैं। हमने शहदा के लिए दुआए मग़फ़िरत की कल असेंबली में, यहाँ खैबर पख्तूनख्वा में, और हम बिल्कुल इसके ख़िलाफ़ हर अमल उठाएंगे आइनी और कानूनी। ये आइन और कानून की खिलाफ वर्जी हुई, कीमती इंसानी जानों का ज़िया हुआ। सुहेल खान फरीदी साहब एक नौजवान क़यादत हैं और अप्रिशिएट किया जा रहा है, इमरान खान साहब का बड़ा ज़बरदस्त फैसला है। जी। इस नौजवान को आप कैसा देख रहे हैं? बहुत ज़बरदस्त जी। और कबायली इलाकों में जो खुशी है, जो महरूमी का एहसास था, उसका इंशाअल्लाह अज़ाला होगा। हम समझते हैं ये पाकिस्तान के लिए, सूबे के लिए बहुत अच्छा कदम है। सर बड़े सीनियर सियासतदान हैं आप, आपका नोट चाहिए। सर कल जिस तरीके के साथ नेतन्याहू को हमने पाकिस्तानी टीवी स्क्रीनों पे देखा, बतौर पाकिस्तानी देखिए हम भी देख रहे हैं कि क्या तब्दीलियां हैं जो होने जा रही हैं। हम समझते हैं कि एक मुंतखब हुकूमत, एक ऐसी हुकूमत जो फॉर्म 47 के ज़रिए ना आई हो, वही कौम के धारे का तयन कर सकती है। एक मसनूई हुकूमत के ज़रिए बड़ी तब्दीली जो है वो नहीं आ सकती। बहुत सर शुक्रिया। पाकिस्तान तरीके इंसाफ का जो अंदर का छोटा मोटा इख्तिलाफ कोई था, इख्तिलाफ खत्म नहीं हो है, गया। बिल्कुल ख़त्म है, बिल्कुल मुत्तहिद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। थैंक यू सर। हम वही लोग हैं जो एक मरले जायदाद के लिए जान देते हैं। तो जब अगर किसी ने गलती से हमारी हुकूमत हमसे छीनने की कोशिश करे, तो आप सबको जिस तरह पता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक जमहूरी पार्टी है। हम आईनी पाकिस्तान पे भी यकीन रखते हैं, हम अदालतों पे भी यकीन रखते हैं। बावजूद इसके कि 26वीं आईनी तरमीम के बाद अदालतों से हमें वो रिलीफ नहीं मिली जो आइन और कानून हमें कहता है, लेकिन इसके बावजूद भी हम अदालतों पे हमारा एतमाद है। क्योंकि जो जमहूरी लोग होते, जितनी भी हमारे पास अवेलेबल फोरम होते हम वो इस्तेमाल करते हैं, चाहे अदालतों के ज़रिए, चाहे असेंबली के फ्लोर पे, चाहे सोशल मीडिया पे, चाहे प्रेस कॉन्फ्रेंस पे, चाहे एहतजाज की शक्ल में। वो हम पहले भी करते थे, इंशाल्लाह ताला आइंदा भी करेंगे। और जिस तरह 8 फरवरी को हमने अपने वोट का तहफ़्फ़ुज़ किया, इंशाल्लाह ताला हम इसी तरह अपनी हुकूमत का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे इंशाल्लाह। आज हमें थोड़ी उम्मीद जागी है हाई कोर्ट से, और उम्मीद है कि इंशाल्लाह ताला आइंदा 24 घंटों में हमारा नया चीफ मिनिस्टर साहब जो है वो हलफ उठाएंगे। तो हम उन कुव्वतों को कहते हैं जो सुहेल अफरीदी साहब के रास्ते में रोड़े अटका रहे, और जिसकी ख्वाहिश है, मैं उनको बताता हूं कि किसी इदारे को ये हक नहीं है कि वो हमें बताए कि किसको करना है, किसको नहीं करना। इस तरह तो कल कोई बल्दिया का ऑफिसर उठेगा, वो कह रहे मैं फलां बंदा जो है कबूल नहीं है। इसी तरह कोई और आके CCPO पेशावर कहेगा कि मुझे फलां बंदा कबूल नहीं है। तो ये अवाम का फैसला होता है और कोई इदारा, कोई इंडिविजुअल उसको नहीं रोक सकता। और मैं उसको बताता हूं कि शायद आप हमें अंडर एस्टिमेट कर रहे। हम वही लोग हैं जो एक मरले जायदाद के लिए जान देते हैं। तो जब अगर किसी ने गलती से हमारी हुकूमत हमसे छीनने की कोशिश करे, तो इंशाअल्लाह ताला आपको मैं यकीन दिलाता हूं कि हम इसके लिए हर हद तक जाएंगे। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए हुकूमतें कोई मानी नहीं रखती। खान साहब इससे पहले भी 2 हुकूमतें जो है तोड़ चुकी। शायद अगर आप इस तरह के करेंगे तो जो 2 साल से खान साहब की रिहाई के लिए जो हम माहौल नहीं बना सके, जिसमें हम नाकाम हो गए, शायद इसी से उसका इफ्तिताह हो। और हमारे लिए, लेकिन हम अपना हक किसी को आसानी से नहीं छोड़ेंगे। इंशाअल्लाह ताला अपने हक के लिए आईनी तौर पर, सियासी तौर पर इंशाअल्लाह ताला हर फोरम पे हम जो है हम लड़ेंगे।
اور آئین کو اس طرح جس طرح پامال کیا جا رہا ہے جب سے یہ حکومت آئی، ہم اس کی مذمت بھی کرتے ہیں اور آئین کے ساتھ بھی کھڑے ہیں، جمہوریت کے ساتھ بھی کھڑے ہیں اور اس ملک کے ساتھ بھی کھڑے ہیں۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جنید اکبر صاحب نے تفصیل سے بات کی ہے۔ جنید اکبر صاحب نے تفصیلی بات کی ہے۔ آج جو کیس چیف جسٹس صاحب نے سنا ہے، ہم بہت مطمئن ہیں کہ انشاءاللہ انصاف ملے گا۔ یعنی ہر بچہ جانتا ہے کہ الیکشن کا پروسیس قانون اور آئین کے مطابق ہوا، ڈائریکٹ میڈیا پہ ٹیلی کاسٹ ہوا، سب نے دیکھا جو آئین کی اور قانون کی جو اور رولز کی جو پروسیجرز تھی وہ تمام پروسیجر اڈاپٹ کی گئے۔ اس کے باوجود اگر کوئی اپوزیشن کے پاس ہم گئے اور ہم یہ امید رکھتے ہیں اب بھی کہ دیکھیں یہ ہمارا صوبہ ہے، ہمارے صوبے میں ایک اور قسم کی روایات ہے، ہم ایک دوسرے کو اسپیس دیتے ہیں اور اس وقت اس صوبے کی جو مسائل ہے، جو اس وقت ہمارے امن و امان کی ایشوز ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ ہم سب کو ساتھ لے کے چلے۔ لیکن اگر کسی کی یہ غلط فہمی ہے کہ وہ ہمارے ووٹ پہ ڈاکہ ڈالے گا، ہمارے مینڈیٹ کو ہم سے چھین کے زبردستی کسی ایم پی اے کو ٹائم گین کر کے توڑنے کی کوشش کرے گا، تو کل آپ نے دیکھا کہ 90 ووٹ پڑے اور ایک اسپیکر صاحب سے ایک غیر حاضر تھا۔ یہ کوئی ایک بھی عمران خان کے فیصلے کے خلاف نہیں جا سکتا۔ اگر کوئی اس قسم کی حرکت کرے گا تو اپنے لیے پشیمانی ڈھونڈے گا، اپنے لیے جو ہے نا وہ خود رسوا ہوگا اس عوام میں۔ میں اس لیے کہتا ہوں کہ دیکھیں قانون اور آئین کے مطابق تمام پروسیس ٹھیک ہوا ہے، پروسیجر ٹھیک ہوا ہے۔ جو علی امین خان نے خود اسمبلی کی فلور پہ بات کی، ہم اس کی جو میں سمجھتا ہوں کہ اس نے ایک بڑا پل دکھایا کہ اس نے پبلکلی کہا کہ میں نے استعفیٰ دیا ہے، اسمبلی کی فلور پہ کیا ہے۔ اس کے باوجود ہی کیا کہتے ہیں، کیا موقف لیتے ہیں؟ اس لیے ہم واضح کرنا چاہتے ہیں کہ اگر کسی کی غلط فہمی ہے کہ وہ کوئی طریقے سے جو ہے نا مینیپولیٹ کر کے کوئی توڑ پھوڑ کرے گا، تو یہ پوری خیبر پختونخوا ہے، اس میں ہم ہر حد تک جائیں گے۔ اپنے ووٹ کا حفاظت ہم نے پہلے بھی کیا ہے، اب اپنی حکومت کا حفاظت بھی کریں گے۔ اگر کوئی مجھے پتہ لگا ہے وہ جو وفاقی وزیر ہے اور اس نے کل کسی کو کمٹ کیا ہے کہ جی وہ وفاقی وزیر ہے، وہ جو ہے نا کہہ رہے تھے کہ ہم جو ہے نا کورٹ کو مینیج کریں گے۔ جو لوگ بیٹھے تھے ادھر، بھائی 26ویں آئینی ترمیم تم نے اس لیے پاس کیا ہے کہ تم عدالتوں کے اوپر اثر انداز ہو، عدالتوں کو اپنی بات تخت بناؤ۔ ہم جوڈیشری کو کہنا چاہتے ہیں کہ ہم عدالتوں کے ساتھ ہیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں، آپ انصاف کریں۔ آپ سے یہ پوری قوم انصاف چاہتی ہے، اگر آپ سے انصاف سے لوگ مایوس ہو جائے تو بتاؤ کدھر جائیں گے؟ دوسری بات جو میں کہنا چاہتا ہوں، ہماری حکومت کی جو پریارٹی ہوگی وہ انشاءاللہ چیف منسٹر صاحب خود اپنے تقریر میں بتا دے گا۔ پریارٹی نمبر 1 امن ہوگا، اور امن کے لیے ہم تمام اپنے لوگوں کو کی مشاورت سے اس کو ساتھ لائیں گے، اس کے مشاورت سے پالیسی بنائیں گے، امن و امان کو یقینی بنائیں گے اور کوشش کریں گے کہ ہماری پولیس اور ہمارے جو ادارے ہیں وہ اتنے مضبوط ہو کہ وہ جو ہے نا جو اپنے معاملات کو حل کر سکے۔ کہ گورنر آفس سے عدلیہ کے پاس آج آپ دوسرے روزے آ رہے ہیں، تو وہاں سے کوئی جواب آیا؟ عدلیہ نے کل کہا تھا پشاور ہائی کورٹ کے جسٹس نے کہ وہاں سے ان سے پوچھیں کہ استعفیٰ موصول ہوا۔ دیکھیں ابھی تو اس نے کہا ہے کہ میں کل اویلیبل ہو سکتا ہوں، اور اگر میرے پاس کوئی ارینجمنٹ ہو تو آج میری فرسٹ فلائٹ نہیں ہے، تو ابھی چیف جسٹس صاحب کی فیصلہ محفوظ کر دیا ہے۔ ہم توقع رکھتے ہیں کہ، اور اس نے یہ کہا ہے کہ جو بھی آئین اور قانون کے مطابق ہوگا۔ لیکن میں گورنر صاحب سے یہ ضرور بتاؤں گا کہ دیکھیں پیپل پارٹی جو اپنے آپ کو جمہوریت کے چیمپئن کہتی ہے، جو ذوالفقار علی بھٹو کی پارٹی ہے، جس نے اسے 33 آئین کا خالق ہے، اگر وہ اس آئین کی خلاف ورزی کریں گے تو پیپل پارٹی پہ کدھر کریے؟ ہم اس لیے تمام جمہوری قوتوں سے پوچھنا چاہتے ہیں کہ یہ اس وقت جمہوریت کی جنگ ہے، ڈیموکریسی کی جنگ ہے۔